अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं साद गुज्जर और आप देख रहे हैं SA न्यूज़। नाजरीन, आज हम एक ऐसे टॉपिक के ऊपर बात कर रहे हैं, ख़ास तौर पर सोशल मीडिया के ऊपर। हम देखते हैं कि बहुत सारी हमारे सामने वीडियोस आती हैं, लेकिन वो वीडियोस डालने वाले कुछ ऑथेंटिक लोग नहीं होते। वो वीडियोस डालने वाले कुछ मुंसलिक जो है या फिर कुछ उस शोबे से वाबस्ता लोग नहीं होते। तो इसको किस नज़र से देखते हैं, इसको किस एंगल से देखते हैं? हमारे साथ मौजूद है शाहिद अंजुम साहब। शाहिद साहब, ये सोशल मीडिया के ऊपर एक अड़बो मचा हुआ है, जो वीडियोस आती हैं और धड़ाधड़ वीडियोस अपलोड की जा रही है, ना सर है ना पैर है ना कोई एविडेंस है। इसको आप कैसे देखते हैं? ये माशरे में एक इंतशार फैलाया जा रहा है। हमारे यहाँ जिस तरह की सोच है, जो हम नेगेटिविटी जो हमारे दिमाग में एक है, ये उसका एक गुबार हम बाहर निकाल रहे हैं। क्योंकि हमारे यहाँ जो एक तरबियत थी पॉजिटिव सोच वाली, शायद वो ख़त्म हो चुकी है। हमें सिर्फ़ और सिर्फ नेगेटिव चीज़ें नज़र आती हैं, पॉजिटिव हमें कुछ नज़र नहीं आता, जो कि एक बहुत ही माशरे में हम गलत मैसेज दे रहे हैं। और ख़ास तौर पर आप देख रहे होंगे कि बहुत सारी वीडियोस जो अपलोड की जाती हैं, उनका कोई पता नहीं होता कि वो वीडियोस बनी कहाँ हैं, किसने बनाई हैं। इसका मतलब है कि आप पे एतमाद करने वाले को आप कितनी बड़ी ठेस पहुँचा रहे हैं। मैं अगर आपके ऑफ़िस में आया हूँ या आपके घर पे बैठा हूँ और मेरे पास मोबाइल फ़ोन मौजूद है, तो आपकी फैमिली की वीडियो बनाना, आपकी अपनी वैसे कितनी गैर अखलाकी और कितनी गिरी हुई हरकत है कि हम उसको जो है वो कैमरे की आंख में जो है वो जिसको कहते हैं रिकॉर्ड कर लेते हैं, और फिर उसके बाद जो हम उसको सोशल मीडिया पर जाकर जो है वो हम उसको रिले करते हैं। लेकिन ये मैं एक बात आपको बता दूं, इसकी जितनी सख्त सज़ा होनी चाहिए वो कम है, क्योंकि दुनिया भर में इसके कानून हैं, हमारे यहाँ भी इसका कानून तो बन चुका है। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि ऐसे लोगों को कटहरे में लाया जाए और उनसे पूछा जाए कि आखिर ये क्या वजह है। अच्छा, इसकी एक वजह जो मुझे नज़र आती है वो ये है कि ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो हमारे यहाँ आई है, हमें हमारे तो मेरा ख्याल हुक्मरानों ने उसको इस हवाले से दिया था कि लोग कुछ सीखें, लेकिन हम उसको सही सीखने की बजाय गलत सीख रहे हैं। अच्छा शाहिद साहब, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जिस तरह आपने बात की कि वीडियोस आती हैं, ख़ास तौर पर जो लोग देख रहे होते हैं, देखने वाले जो है वो बड़े परेशान होते हैं कौन सी वीडियो ऑथेंटिक है और कौन सी नहीं। वो बड़े परेशान हो जाते हैं, तस्वीर किसी की लगी है, नीचे धड़ किसी का है, हाथ किसी के हैं, लिखा हुआ कुछ और है। तो इसको आप कैसे देखते हैं? लोग कैसे यकीन करें, या फिर वो कोई ऑथेंटिक पर्सनैलिटी हो या उस शोबे से हो? कुछ दिन से मैं एक देख रहा हूँ, बड़ी चल रही है और बार बार लोगों को दिखाया भी जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि इसको देखो ये क्या हो रहा है, ये क्यों हो रहा है। भाई बात ये है कि क्या हो रहा है उसमें, आप मुझे बता दें उसकी ऑथेंटिसिटी क्या है, कौन है वो बंदा। मैंने उसकी तहकीकात की, शुएब है, होम डिपार्टमेंट में होते हैं, और उनके बारे में ये वीडियो बनाई गई कि वो रिश्वत के पैसे ले रहे हैं। आपके पास सबूत क्या है उसका? मुझे ये बताया जाए उसका मुद्दई कौन है, शिकायत कुनंदा कौन है? शिकायत करने वाला तो कोई नहीं है। मैं मानता हूँ कि सरकारी इदारों में रिश्वत ली जाती है, ली जा रही है, ली जा रही थी, ये कभी नहीं रुकेगी। मैं दावे से कहता हूँ ये नहीं रुकेगी। लेकिन जो इल्ज़ाम आप लगा रहे हैं उसका सबूत क्या है आपके पास? किसी पर भी इल्ज़ाम लगाने से पहले उसका एविडेंस आपकी जेब में होना चाहिए, उसके सबूत आपकी जेब। वो वीडियो मैंने बड़े गौर से देखी है, उसमें ना पैसे देने वाले की शक्ल है, ना लेने वाले की शक्ल है, ना कोई और बात है। इसका मतलब है कि आपको ये पता ही नहीं है कि वो पैसा किस मद में लिया जा रहा है। इसकी मैं आपको मिसाल देता हूँ। अभी हमारा एक दोस्त है, मैं नाम उनका नहीं लूँगा कि बुरी बात हो जाएगी। वो एक जगह SHO लगे हुए थे और उनकी बेटी की शादी थी और उन्होंने हॉल बुक कराया था और वहाँ वो पैसे पेमेंट कर रहे थे। एक दूसरे साहब वहाँ मौजूद थे, उन्होंने उसकी पूरी वीडियो बनाई और वो आला अफसरान को भेज दी कि देखें ये इतनी बड़ी रिश्वत की रकम ली जा रही है। कई माह तक उसकी तहकीकात की गई, उसको रुसवा किया गया, उसको माशरे में बार बार दिखाया गया, उसकी फैमिली को दिखाया। ज़ाहिर है सोशल मीडिया पे तो सारी दुनिया देखती। बाद में जब उसकी तहकीकात हुई तो पता चला कि उनकी बेटी की शादी थी और वो शादी की जो थी वो हॉल बुक कराने की पेमेंट की जा रही। मेरे खुद के साथ एक वाक़या ऐसा हुआ कि मैंने अपने ऑफिस में बैठ के, मेरे एक रिश्तेदार हैं, उनसे मैंने कुछ रकम मंगवाई, मुझे अपने घर की तामीर के लिए पैसे चाहिए थे। उस पर जो है मुझे कहा गया कि ये पैसे किसके हैं, ये क्यों? मैंने कहा भाई जो बंदा आपका वीडियो बना रहा है उसने दोनों को बनाया है, और मैं वहाँ मेरी वॉइस भी रिकॉर्ड है। जब वो बंदा पूरी रिकॉर्डिंग कर रहा है तो उसकी वॉइस तो सुन ले कि पैसे किस बात के हैं, और वो पैसे जो लेके आया वो कौन है, वो भी तो देखो कौन है।
میرا ریلیٹیو ہے وہ مجھے کس چیز کے پیسے دے گا؟ اس نے کون سا جرم کیا کہ جو وہ مجھے آگے پیسے؟ بات صرف اتنی سی ہے بھائی، ہمیں ذمہ داری کا ثبوت دینا چاہیے. لیکن ایک بات میں ضرور کہوں گا کہ جو لوگ یہ ویڈیو ڈال رہے ہیں، جو لوگ یہ حرکت کر رہے ہیں، میں اس کو گھنونی حرکت کہوں گا. یہ کوئی اچھی حرکت نہیں ہے کہ آپ ایک ذہنی انتشار پھیلا رہے ہیں معاشرے میں. تو ان لوگوں کی بھی تحقیقات کی جائے کہ ان کا اپنا کردار کیا ہے. وہ بلیک میلر ہیں کیا؟ اس کا مطلب وہ بہت بڑے بلیک میلر ہیں کہ وہ جس دفتر میں جاتے ہیں، جس گھر میں جاتے ہیں، وہ اس طرح کی ویڈیو بنا کے اپلوڈ کر کے لوگوں کو بلیک میل کرتے ہیں. کیا گھروں میں ہماری مائیں بہنیں نہیں ہیں، ہماری بیٹیاں نہیں ہیں؟ وہ تو کل کسی گھر میں بیٹھ کے اس طرح کی ویڈیو بنا کے اپلوڈ کر دے گا یا اس کو بلیک میل کرے گا. تو یہ باقاعدہ اس کی اعلیٰ سطحی تحقیقات پہلے تو یہ کریں کہ ویڈیو ڈالنے والا کون ہے، اس کی اپنی تحقیقات کی جائے، اس کا اپنا ماضی چیک کیا جائے کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ وہ خود اس کا دھندا ہی یہی ہو. یہ بہت گری ہوئی، بہت قانونی حرکت ہے. معاشرے میں انتشار پھیلانے کے علاوہ اس میں کچھ نہیں ہے. اس کی تحقیقات ہونی چاہیے اور ان کے خلاف قانونی کارروائی ہونی چاہیے. ان کو عبرت کا نشان بنانا چاہیے تاکہ پتہ چلے کہ ہم لوگوں کے بارے میں جو ہے وہ کیا سوچ رکھتے ہیں، لوگوں کے بارے میں ہم کس طرح کی ویڈیو جاری کرتے ہیں. یہ میری درخواست ہے حکومت سے کہ آپ اداروں کو ٹھیک کریں، لیکن ایسے لوگوں کو جو خاص طور پہ ہمارے معاشرے کا ناسور میں ان کو کہتا ہوں، ان کے خلاف بھی تحقیقات کریں. شاہد صاحب کہ یہی وجہ ہے کہ اب اگر ہم سوشل میڈیا پہ اگر ہم غور کریں یا اس کا ریشو نکالا جائے تو پہلے ہم دیکھتے تھے ہمارے پاس پاکستان کے یا کراچی کے یا حالات کے یا مختلف چیزیں، بڑی اچھی اچھی ویڈیوز بھی آتی تھی، بری ویڈیوز بھی آتی تھی لیکن اچھی چیزیں بھی آتی تھی. اب ٹوٹلی نیگیٹو پروپیگنڈے دکھائے جا رہے ہیں کہ یہی اس کی ایک وجہ جو آپ بات کر رہے ہیں. بالکل، یہ کورسز جو ہم نے کرائے ہیں وہ اسی کام کے لیے کرائے ہیں. حالانکہ کورسز تو حکومت نے اس لیے کرائے تھے کہ آپ ایک اچھی سوچ رکھیں اور آپ جاب کریں، اس سے آپ بہت کچھ سیکھیں. ہم نے اس کو الٹا سیکھ لیا. ہم نے پازیٹیو سوچنے کے بجائے نیگیٹو سوچنا شروع کر دیا. تو یہ کورسز جو ہیں انہوں نے ہمارے ہاں بہت زیادہ جو ہے وہ اس طرح کے انتشار پھیلانے کے لیے جو ہے نا وہ بڑا کردار ادا کیا ہے. آپ کورسز کرائیں لیکن ان کو ساتھ ساتھ یہ بھی تعلیم دیں کہ بھائی اس کو اچھی طرف لے کے جائیں، بجائے اس کی کہ آپ اس کو بری طرف لے کے جا رہے ہیں. اپنے ملک کا، اپنے لوگوں کا پازیٹیو چہرہ دکھائیں نا یار، مثبت چہرہ دکھائیں. آپ منفی اور نیگیٹو چہرہ کیوں دکھاتے ہیں؟ اس سے کیا ہوگا؟ ہماری آنے والی جو نوجوان نسل ہے اس پہ بہت برے اثرات پڑیں گے. اچھا شاہد صاحب، آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی جہاں پر بات ہو ہی گئی تو اگر ہم بات کریں چاہے وہ کسی بھی سیاسی جماعت کا کوئی شخص ہو یا پھر وہ میل ہو یا فیمیل ہو، اکثر میں نے خود ویڈیوز میں اس طرح کی چیزیں دیکھی ہیں کہ لوگ نیگیٹو پروپیگنڈا کرنے کے لیے کسی کی بھی شکل اٹھا کے کہیں پر بھی لگا دیتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کی عزت نفس بھی مجروح ہوتی ہے. آپ کا سیاسی اختلاف ایک جگہ، لوگ اس کو اس طریقے سے استعمال کر رہے ہیں. اگر اس کے اوپر بھی کوئی ایک پازیٹیو میسیج ہو جائے یا کوئی اس کے اوپر اویئرنیس میسیج ہو جائے کہ خدا را ایسی حرکت نہ کی جائے. میری لوگوں سے اپیل ہے، خاص طور پر ماں باپ سے اپیل ہے، استادوں سے اپیل ہے کہ خدا کے واسطے اچھی تربیت ہے، اچھی سوچ کا مالک بنائیں. ہماری بہنیں ہوں، ہماری بیٹیاں ہوں، ہمارے بیٹے ہوں، ہمارے بھائی ہوں، ان کو ایک اچھی تربیت ہے کہ آپ چیزوں کو پازیٹیو دیکھیں. آپ دیکھیں گے تو آپ سے سیکھنے والے بھی اچھی پازیٹیو سوچ کے ساتھ دیکھیں گے. تو خدا را اس کو مثبت سوچ کی طرف لے کے جائیں، نیگیٹو نہ لے کے جائیں. بہت شکریہ شاہد صاحب. جی بالکل، شاہد انجم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور ہم بات کر رہے تھے خاص طور پر سوشل میڈیا کے اوپر وائرل ہونے والی ان ویڈیوز کے اوپر جن کا کوئی نہ سر ہوتا ہے، نہ کوئی پیر ہوتا ہے، نہ ان کے پیچھے کوئی ایویڈنس ہوتا ہے، نہ ان کے ساتھ کوئی ثبوت ہوتے ہیں، بلکہ کوئی بھی ایک شخص آدھی ویڈیو بنا کے اپلوڈ کر دیتا ہے یا پھر آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا نیگیٹو استعمال کیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے اس ملک میں یا اس شہر میں صرف اور صرف انتشار ہی پھیل سکتا ہے، کبھی بھی پازیٹیوٹی نہیں آ سکتی، جس کے اوپر ابھی ہمارے ساتھ شاہد امین صاحب بات کر رہے تھے. اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے، ملتے ہیں انشاءاللہ ایک اگلے ولاگ کے اندر. اللہ نگہبان.